सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, पहले पहल तो फरमाई दीजिएगा कि इतना बड़ा इज्तिमाई बैठक और सो मच एट स्टेक, आपने ये अलामिया पढ़ा, 25 नुकाती तवील तरीन अलामिया है, इसके ऊपर आपका फौरी रद्द अमल क्या है? बहुत मायूस कुन, खौफ तारी है और दम नहीं है जो मुस्लिम एस्टेब्लिशमेंट है बेशतर लोगों में। कुछ लोगों ने दम का इजहार किया जिसमें पाकिस्तान, ईरान, टर्की, मलेशिया, सऊदी अरेबिया शामिल हैं, लेकिन जो एलानिया आया वो बहुत मायूस कुन है। कोई जान नहीं है, कोई लाए अमल नहीं है, कोई कॉन्क्रीट एक्शन नहीं है। ये तो बिजनेस एज यूजुअल है, गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन, मजा नहीं आया और इसका इम्पैक्ट बहुत पुअर हुआ है और इसका मैसेज भी बड़ा बुरा गया है कि इतनी बड़ी कुव्वत है मुस्लिम उम्मा की, उनमें जान नहीं है, दम नहीं है, हिम्मत नहीं है, हौसला नहीं है कि अपने मफादात का दिफा कर सके। सेनेटर साहब, अमरीकी सदर तो नेतन्याहू के सामने बेबस हैं, मगर अब अरब ममालिक क्यों एक्शन नहीं ले रहे? बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता थीं। ये तवील तरीन दस्तावेज मैंने 25 नुकाती इसके ऊपर पढ़ी, बहुत से अल्फाज हैं, रीअफर्मिंग, कंडेमिंग, रीअफर्मिंग, कंडेमिंग, रीअफर्मिंग, कंडेमिंग एंड देन कमेंडिंग, मोर रीअफर्मिंग, मोर कंडेमनेशन। क्या बात है सर, गजा में मुसलमानों का कत्ले आम भी जारी है, ईरान के बाद कतर पर इजराइल ने भी हमला कर दिया है। पाकिस्तान अगर भारत का जवाब ना देता तो मजीद शय मिलती भारत को। क्या अगर अरब ममालिक आज ना ठोस जवाब दें, जो कि इसमें शायद नहीं दिख रहा कोई एक्शनेबल बात, तो नेतन्याहू क्या ग्रेटर इजराइल का ख्वाब आगे नहीं बढ़ाएगा? बिल्कुल। देखिए जी, जो एक भेड़िया हो या सांप हो, अगर उसको फीड करें और उसको ना कुचला जाए तो वो फिर आप पे ऊपर चढ़ेगा और आपको और तंग करेगा। अभी तो लाइन लगी है, आप देखेंगे ना कि ये कतर के बाद और जो खलीजी ममालिक है जिन्होंने इसराइल को तस्लीम भी किया है, जो उसकी इसराइल की खुशामद भी करते हैं, उनकी बारी आ सकती है। अल्लाह का फजल है, जैसे आपने फरमाया कि पाकिस्तान ने बड़ा एक टिका के जवाब दिया और मुंह तोड़ जवाब दिया हिंदुस्तान की जहरियत का, लेकिन ये एक वक्त था कि एक पैगाम जाता कि जनाब नो मोर, ये रेड लाइन क्रॉस हो गई है। अफसोस ये है कि वो पैगाम नहीं गया और बल्कि सर मुझे बता दीजिए, तमाम तर तेल और गैस के बावजूद, तमाम तर वसाइल और पैसे के बावजूद क्या रोक रहा है अरब ममालिक को एक्शनेबल इंटेंट शो करने से इसके ऊपर? There is a 4-letter word called fear, खौफ, डर। यरग गए हैं कि पता नहीं क्या करेगा, साहब बादल नाराज ना हो जाए, उनका मूड ना खराब हो जाए। इजराइल का खौफ, अमेरिका का खौफ, अपने अवाम का खौफ भी है। मैं तो कहता हूँ वो अपने साय से डरते हैं। तो इतनी बड़ी अमेरिका तो एज ए सिक्योरिटी प्रोवाइडर फेल हो गया है ना। अब तो तमाम तर ममालिक बिल्कुल सोच रहे होंगे कि अमेरिका की सिक्योरिटी अम्ब्रेला के मातहत उनको कितना तहफ्फुज मिलेगा भी नहीं मिलेगा। दैट इज अ बिग क्वेश्चन राइट नाउ, यू नो, इट्स अ फ्रैक्चर्ड रीजन राइट नाउ एंड द सिक्योरिटी प्रोवाइडर इज प्लेइंग अ डबल गेम। द सो कॉल्ड सिक्योरिटी प्रोवाइडर, उसकी क्रेडिबिलिटी ये है जीरो, क्योंकि उन्होंने धोखा दिया। उन्होंने प्रोटेक्शन के बजाय, आप देखा ना, इन अरब ममालिक ने $2 खरब, $2 ट्रिलियन दिए उनको। वो किस लिए दिए? एक्चुअली आई विल से वेरी फ्रैंकली, इट वाज अ सोफिस्टिकेटेड ब्राइब। रिश्वत बता नहीं होता कि मैं आपको पैसा देता हूँ, प्रोटेक्शन मनी, मुझे ना कुछ कहना। अब माफिया को देते हैं ना पैसे ऐसे, या कराची में एक जमाने में बता होता था कि जी बस मुझे ना छेड़ो, ये ले लो पैसे। तो वो आपने दिया, उसका क्या रिजल्ट हुआ? जिसको दिया उन्होंने आंख मारी इजराइल को और इजराइल ने आप पर हमला कर दिया। तो कल को फिर बाकी लोगों को रोकने में क्या है? इजराइल को कौन रोकेगा? सर, तो आपको याद होगा एज ए स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री एंड फॉरेन रिलेशंस, अक्टूबर 1973 को अरब मुल्कों ने इजराइल पर हमला किया और जब अरब ममालिक ने इसकी बड़ी भारी एक मिलिट्री अस्करी नुकसान उनको उठाना पड़ा, इजराइल ने बहुत से इलाकों पर कब्जा कर लिया था। क्या जब आप डर और फेयर की बात आज कर रहे हैं, इजराइल के खिलाफ कोई कार्रवाई ना करने के पीछे क्या यही सोच है कि अगर इजराइल ने कब्जा कर लिया तो क्या हो जाएगा? लेकिन ये ना भूलें कि अक्टूबर 73 में उसी जंग में जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तानी पायलट्स भेजे थे सीरियन एयरफोर्स के साथ। उन्होंने 2 इजरायली जहाज गिराए थे और उसी दौर में किंग फैसल शहीद सऊदी अरेबिया के, उन्होंने ऑयल एम्बार्गो इम्पोज किया था ऑन द वेस्टर्न सपोर्टर्स ऑफ इजराइल। तो फिर भी कुछ दम था और हिम्मत थी लोगों में, बाकी लोगों में। यही तो पूछ रहा हूं, ओआईसी को भी तो इसी जंग के बाद ही फाल किया गया था ना। भुट्टो की सरबराही में जब इजलास हुआ, यासिर अराफात, गद्दाफी, शाह फैसल समेत तमाम इस्लामी रहनुमाओं ने यह फैसला किया था। अबू मदियन सारे आए। एब्सोल्युटली। सो इजराइल के खिलाफ जो इत्तेहाद तब बना था
مگر پھر تمام وہ لوگ جو کہ فلسطین و اسلامی دنیا کے لیے کچھ کرنا چاہتے تھے and they were actually just legendary اپنے قد کاٹ کے اندر, تو انہیں ایک ایک کر کے رستے سے ہٹا دیا گیا. کیا یہ بھی آج خدشہ ہوگا کسی نہ کسی کو کہ اگر عرب اور اسلامی ممالک کچھ کرتے ہیں تو ان کا انجام بھی خاک میں بدہن ویسا نہ ہو؟ دیکھیں جی, وہ مثال ہے نا, جو ڈر گیا وہ مر گیا. یہ خوف ہے, اب یہ خوف طاری ہو جائے تو وہ ایک وہم کی طرح ہوتا ہے, وہ پھر ہر چیز پہ خوف ہوتا ہے آپ کو, یہ بس بچاؤ کرو, یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. آپ اگر یہ کچھ لوگ ہمت کر کے کرتے کہ جناب ٹرمپ صاحب آپ کو ہم نے $2 ٹریلین دیے ہیں, نو مور, آپ لگام لگائیں اسرائیل کو ورنہ یہ پیسہ از آن ہولڈ. پھر آپ کی ایک اسلامک فورس بنی ہوئی ہے جس کے کمانڈ چیف جنرل راحیل شریف ہے. آپ کہتے ہیں کہ ہم anybody who wants to contribute troops most welcome, چاہے 200 فوجی بھیجے یا 5,000 بھیجے, 50 سے زیادہ ممالک ہیں وہ سٹینڈ لے لیتے. اور میرے خیال میں پاکستان جیسے ملک اور بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. میں تو کہتا ہوں وی شوڈ ہیو اے گرینڈ, اب ہمارے لیے موقع ہے ایک گرینڈ بارگن کریں. آپ واٹ از اے گرینڈ بارگن؟ گرینڈ بارگن یہ ہے قطر اور سعودی عربیہ کو آپ آفر کریں, ہماری فوج آپ کا دفاع کرے گی, آپ فکر نہ کریں, ہمارے جو قرضے ہیں $130 ارب وہ آپ معاف کروا دیں, اس کو پیسے دے دیں. انہوں نے 142 کا تو بلین ڈالرز کا تو اسلحہ لیا ہے سعودی عربیہ نے پچھلے سال امریکہ سے. قطر نے کتنا پیسہ دیا ہے ٹرمپ کو, امریکہ کو. تو آپ کو کریں, اور اس پہ ان کو پتا ہے کہ امریکہ کی ناٹ ڈیفینڈ دیم, پروٹیکٹ دیم. پاکستان کین, چائنا کین. سر دس از ویری مچ an out of the box recommendation جو کہ چیز آپ نوٹ کر رہے ہیں. ہم پرچون کی دکان میں لگے ہوئے ہیں کہ مجھے جی $1 بلین دے دو, $300 ملین دے دو. وہ تو that is crumbs and that is a small change for these Arab countries. تو اب talk big, think big. تھنک بگ. اور سر یہ دیکھنا آپ نے یہ بات کی ویری آؤٹ آف دا باکس, آئی ریئلی فائنڈ اٹ انٹرسٹنگ, مگر میں یہ پڑھ رہی تھی یہ یو آر اسمارٹ انف ٹو نو کہ اٹ از سم تھنگ ڈفرنٹ. آپ کا ماشاءاللہ ایک براڈر ویو بھی ہے نا. تھینک یو سر. سر ریزولوشن کمزور ہے, اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ ڈپلومیٹک ریلیشنز جو ہیں وہ منسوخ اور معطل کرنے کا کہیں ڈیمانڈ کی گئی ہے, نہ ہی وہ کوئی UN جنرل اسمبلی کے حوالے سے اثر نو شد و مت سے چیز اٹھانے کی بات کی گئی ہے. I was looking at it, sir. Point number 16 کو ملاحظہ کیجئے. Member states of OIC کو کہا ہے examine کیجئے the extent to which Israel's membership in the UN is consistent. Examine کیجئے سر, دھڑا دھڑ وہ بمباری کیے جا رہے ہیں اسرائیل, ابھی بھی examine کریں سر. I mean فائل دیکھیں, سوچ لیں, آپ دیکھ لیں, سوچ لیں. مجھے اس لیے سر دھچکا لگا بیکاز سر یہ ساری گلف کی سیکیورٹی کو چیلنج ہے نا, تمام گلف ممالک کی. سو جب آرٹیکل 2 آپ کا کہتا ہے ناٹ جسٹ اسرائیل نے حملہ کیا ہے ایران پر, فلسطین پر, یمن پر, لبنان پر, یہ قطر پر, سو دے آر ناٹ اسٹاپنگ. It's not about اصل المیہ تو یہ ہے نا, یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ری ایکشن کس حد تک اور کتنا دیا جائے, کیونکہ اپنے تعلقات جو ہیں وہ امریکہ سے جیپٹائز ہوں گے انفرادی طور پر, تو اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے. آپ دیکھیں نا یہ انکمفرٹیبلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایسی حقیقت عیاں ہو رہی ہے سب پہ, گلف سٹیٹس پہ, کہ امریکہ کے کچھ اتحادی جو ہیں زیادہ ویٹ رکھتے ہیں بنسبت دوسروں کے. سو how does everybody kind of react? Is this the dilemma we are looking at right now? دیکھیں جی, اسرائیل اتحادی نہیں ہے امریکہ کا, اسرائیل پراکسی ہے امریکہ کا, اور امریکہ کی پالیسی ہے اسرائیل فرسٹ. یہی فیلئر ہے ٹرمپ کا, ناٹ امریکہ فرسٹ. وہ بات کرتے ہیں امریکہ فرسٹ کی, بٹ ایکچولی اٹ از اسرائیل فرسٹ. جو اسرائیل کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے. اور ابھی بھی کل دیکھا آپ نے دوحہ میں کانفرنس ہو رہی ہے, اور نیتن یاہو اور مارکو روبیو کی پریس کانفرنس ہو رہی ہے. جی, اسرائیل پہنچے ہوئے, بالکل. تو آپ دیکھ لینا واٹ از دا میسج دے وانٹ ٹو کنوے, کہ اسرائیل رائٹ اور سولوشن تو ممکن نہیں دکھ رہی ہے آپ کو پھر ابھی. مجھے تو نظر نہیں آ رہا. وہ بیچارہ کو رائٹ ٹو لائف نہیں مل رہا فلسطین کو, تو اسٹیٹ کی بات بہت دور کی ہے جی. ان کو تو زندہ رہنے کا حق نہیں دے رہے, آپ کھانا نہیں پہنچا رہے, ادویات نہیں پہنچا رہے. اس لیے میں تو پرپوز کرتا ہوں کوئی فریڈم فلوٹیلا یا نیول فلوٹیلا تیار کرائیں. پاکستان, ٹرکی, انڈونیشیا جن کی مضبوط نیوی ہے, اس میں ہیومینیٹیرین سپلائیز ہوں, ادویات ہوں, خوراک ہو. UN جنرل اسمبلی ریزولوشن سے کور لے لیں اور لے جائیں ادھر. کم سے کم کچھ تو بلاکیٹ ختم کریں غزہ کا, اور تاکہ ان کا رہنے جینے کا حق تو مل جائے, بحال ہو جائے فلسطینی عوام کا. سر کوئک کوشچن, پوائنٹ نمبر 5 جو ہے اس کے اندر وہ کہتے ہیں ہم کمنٹ کرتے ہیں سیولائزڈ, وائز اور ریسپانسبل سٹانس جو اسٹیٹ آف قطر نے لیا فار دس ایڈریسنگ دس ٹریچرس اسالٹ. کیا اسرائیل کو یہ یقین تھا کہ قطر جوابی کارروائی اور حملہ نہیں کرے گا جس طرح ایران نے کیا تھا؟
مطلب ہے کہ آپ نے بڑا ذمہ داری کا مظاہرہ کیا کہ آپ نے کچھ نہیں کیا, آپ بیٹھے رہے, آپ کو مارتے گئے اور کیا اب کے ماریو پھر مارو پھر مارو. یہ تو دس از نو پالیسی ایٹ آل. تو یہ تو ڈوئنگ نتھنگ اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھنا از نو پالیسی. اٹس جسٹ شوز کے ویکنس. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سینیٹر مشاہد حسین سید موجود تھے.